अस्सलाम वालेकुम मरका ख्याल है ठीक है खैरियत है उम्मीद काफ़ी है सारे संगत ठीक भी है संगत निश्ता हूँ टाइम पास ये मस्ता कमाड़ा संगत लोग टाइम पास ही करूँ संगत निश्त यके बादशाह या बादशाह तो वैसे अल्लाह पाक है हर खसर पता है आज वो खमाड़ा है जा है इशी है यानी कि मुल्क बादशाह आ निश्ता कट्ठेगा निश्तगला चखा से चकीब साख तो कूंज गस्त कूंज यखे वजीरे दी खान है पुराना वजीर दी आयर गुस्ती इस्ती दस ए कूंज यानी के छे उशन रवा आयर गुस्ता कूंज था सुन गए मान सुन गए कूंज नहीं खैर पता है छे उशन रवा ये लई परिंदा ये वही सफरा कनगा वधी आवाज़ करना रवा वधी शी करना रवा ना गुस्ती था पुराना ना सारे तनख्वाह सारे जिंदगी मतलब तनख्वाह दिन न रखते हो तरह देना चाहिए पता छिंदी छे फायदा ऐसे लाजमी मन डास उड़ा मत रहा दिन आयर वस्तु ये कड़ा सब ठीक है या ता हफ्तरोश बकाया हस्तरोश अथई फांसी है आखिर परेशान गया निश्चित रास्ते छुट्टी आखिर परेशान गया थर दो लोग आखता लोग आखता आखतों के रड़ दो कता कस्ते बस आये छोरी ये यके बाल के अथी तो लोग हर कस वधी कारोबार आ छोरी वेले फिर नाखता देगी अब्बा परेशान है शायद फरमा बरदार हैं चुखे दी आख तो पूछो नहीं बात रहा छे मसला छे हाल है छे वाले गुस्ती माँ छे हाल था दिन माँ निश्ता करूँ मैं फिर लाएगा निश्ता हूँ छकीब साख तो कूंज गोश्त का बादशाह गोश्त है कूंज नीचे उछा ना रहो कड़ा सब ठीक है या तो तेरा फांसी दिन अच्छा उस्ती अस्ते वेशन हाँ उस्ती वेशन अच्छा उस्ती गान खा छिंदा रोश छे गोश्त की छेर गए उस्ती हफ्ते रोश बकाया हस्ती रोश विजरा तेरा फांसी ये उस्ती खमरना गाल वरे तार गिरोश का मात्र डसा नहीं उस्ती आखिर मन डसी परेशानी है लहर न है आशी ना एरगथरा विसरी रहो वहाँ टाइम मात्र डसनी चलो ठीक है चोखा आइए गल और मन हो कस्ते तीन आइए रब्बार वैसे पता ची छिंडी अनि यार लई असराचा गीता विशी असराचा खत्ता बस हफ्तु रोश बेदा दीगर बेदा नहीं मना डसी उस्ती विजरा या था मैं पास ये बदोबस्ता करन ना उस्ती था एरगा खन थरा विजरा डसन एरगा नहीं थरा विसरी रहो अच्छा विजर बेदा नाश्ता चाह उस्ती मनानी दसी फेशा नाश्ता चाह खाना गुले तो रवाना बिया मैं पूछ मत कर सकते चलो ठीक है खोरा थर दो मन हो कता अच्छा सही रवाना टाइम बेदा हाँ उस्ती नहीं तो दस उस्ती आयर बादशाह हरा बरा गुआश मंझ कूंज यानी के जाल मास हड़सा गुहारूँ हरसा गुहार मैं हरगिन को एक छेकड़ा दें वक्ता मैं हरगिन को मर्जी अख्ता मारा खास ना रोके खत ना टोके खत इसी एक ही उशना रहा समझ आखत का अच्छा उस्ती ठीक है बादशाह कुछ तो डस रखा है इनको आगो झटे खोरा छो चाखदा वेला है दस दी आखिरकार मना वही छोरी डसदा बादशाह पूछो नहीं बादशाह कुछ कहते छोरी कसते हैं बाल के कतरी एक चिंदर ने अइस्ता में छोरी बाल के चोरिया रगवा चोरिया मना दिया तो ठीक है या तो थरा वत फांसी शीबान खा देना थर दो दें बादशाह वाता वजीरा वस्ता नहीं थे जान ले ली माँ उसकी तरह चीन वस्त करना फांसी दिया थरा फांसी अदा या तो मैं चोरिया पुछा चोरिया हो कर थरा ठीक है या तो छिना एरगा मत रही गलवा रखना चलो इसी तो ठीक है था पता खान ए आखता वत वाह हाल है डाडा आखतों के खटड़िए चखा रेड़ दो कता कसते हैं वह तो उसकी तरह छे परेशानी है छे उसकी तरह डसा बादशाह वस्ता तरह हर के खसे डसदा मैं झट्टे छो चाखदा वेला बा डसदा मस्त मना चोरिया डसदा नहीं मेरा चोरिया अक्षर आदा माँ कोई बादशाह या कोई शे इतने ना फिंडोड़ा इतने ना मन दई ज़बरदस्ती कर न दे तो मात्रा फांसी देन अच्छा उसकी था बादशाह वश ठीक है मैं हवा था इसीलिए तैयारियाँ कर अच्छा बादशाह था गोश्त माँ छोरी मात्रा देन था इसीलिए तैयारियाँ कर अच्छा सिर बेदा बादशाह क्या तेरी लगे यद शट फट खदो कसते हैं सिरे तैयारी खदो कस सिर खदा शहजादी अख्तोश्ता बादशाह गिरा अख्तोश्ता यखे सुदागरे अख्ता पास अख्तो के डेरा लाए दागी टंट मंटे वही लाए दागी अख्तो निश्तो बेदा सही यार से दोरोश अच्छा काशे छोरिए दीद खता सुदागरे अख्त का निश्ता इर्गने नौजवाने खूबसूरत फिदा बिगें गुश्ती हर गए को नौकरानी मुकरानी थी अखियर वस्ती हर गणेश का आता में मात अस्ती
آئیں وشتی ایشی گوش تھاو کستے ودی ایشا ٹینٹ نواز سلونگا جان کستے مائی کمرہ نوا بے درکھاو ایش تو آئیں پیغام دے گئے آئیں ناکھدا وشتی مائشے کا نوئی نا ما مسافران یہ برے دیں تھی برے دیں سیمی بھروا چکڑا ترو شوی سیمی بھروا ہاو کھوشتی ہر طرف پھنجی لگی پھنجی ویسے مائی گئے اگر 1000 چاہتے کار بھی تا 2000 دا 2000 چاہ کار بھی تا 6000 دا آئیں لوٹے دے بندر آئیں سائیں 2 روش لگے گا سائے روش لگے گا مہینہ لگدا آئیں سلنگ جگہ کے پار آخ تو پار درتا پار کا درتا نہیں گشتی ارگا کھان بادشاہ ہے تو چھک داوتا ٹھیک ہے بادشاہ ہے چھک داوتا بادشاہ بلا تھے گرا بے منا وہ تھے گرا گنتی او اشتا سائیں سلنگوا چو دعوت چھکے گی بادشاہ ایک دعوت چھکے گی زال سلنگوا پہ آنا وہ سدھے گا پہنچ دا او دا حدی دا بادشاہ چھکا تک دا چھکا تک یہ چھ حال ہیں صدہ میں زال ہیں بادشاہ وشتا خسرہ سب رکھنے متھر دگا ملا گا پھج دا منٹ نوا بادشاہ چھو پھرنا آت نوا پار سائیں تھر دو بادشاہ اشتا مٹی زال تھلشتا تھر دو اداختا واتوہا حال ہیں واتوہا کسائیں تھر دو سائیں زالا تھر دو اشتا مشتی 2 منٹ نو تھر دگا ملا گا تھر دو اشتا بادشاہ او اشتا تھر دو زال گرا تھر دو اختا سمی بھروا یعنی کہ تھر دو اشتا تو بھروا اختو سمی بھروا تھر دو اشتا غزال رو تکی ایدہ کھائے غازال ہیں اودہ کھائے غازال ہیں اڑا سائیں یا شہزادی پوچھو نہیں بادشاہ اہلا تا 6 ڈھانڈ ہیں 6 آس صورت گئے نا تا جٹے روگا جٹے منا گا گوشتی ماں دعوتیں اودا دعوت کستا نیت اودا رو تھاو نشت گا ایدہ کھان تھاو نشت گا میں سمجھا نہیں منا گا میں اچھی سوچ گا تھاو گنو خوشتی میں یکی گوار یا میں شی مزنا میں شی گوار یا یکی ابا کستے پھر گا سداگری اردا تھا ہو سکتا ہے اڑا وہاں ہیں اڑا پچھگنی فلان ڈھینگ یک تھی نام ماں پچھگنی ہاؤ میں نا آئیت پڑھت گا تھا 10 گا تھا سب کچھ انگو پڑھے نہیں جی گا تھا وہ درکھو نہ بنا گا انگو سب کچھ پڑھے نہیں جی گا او دا پڑھیں تو سائیں گوڑا مترالہ دگن یار وشت گئی بوات اے تھاو تو میں سالی کی طور تھا منا پتہ چنیا ماں تھی نہ دعوت دیکھدا نہ چیئے میں تھی دعوت سے تو نشت گا بس ماں شرمندہ ایشی اشتا کوئی مسئلہ چنے ترا پتہ چنیا کوئی مسئلہ چنے ٹکر وارت کوئی آرامان خواہ زال دے نشتا پلتریا جائے گا بہن چو ڈانٹ پھانٹ بے گا نشتا ڈانٹ پھانٹ بے گا گڑا وطرا حالا کے ساتھ دیوا کرنا گڑا ارگانا ٹکر وارت ہوشتا بادشاہ وشتا ماں تھا یہ چیز خدمت چنے کر نہیں تھا ارگانا کا لوٹ ہر گن چیئے ماں گرا استیں لوٹ ماں تھا دن ماں کستیں کسورواراں آئیں وشتا تھا وہ بارا چی دیا مارا چیئے ضرورت چنے نا ماتھے شی چھی نگرنا نا گوشتی لازمی اس طرح چھی گر گئے اچھا گوشتی ارگاں یا مہاری لیڑو بنا دیری یا بنا گھوڑا آئیں ہر گن کو حدی استا گھوڑا ہے دی گھوڑا گوشتی ماں تھے ویلا گھوڑا مگر مارا دیات ماں گروں تھی ماں چھی نگروں مارا رزق کا کمی چیئے چنے ایسی استا گھوڑا ماں دیان تھی چھے بس آئیں استا گھوڑا دار تھی وزیر مدشیران بغاران گوشتو کستے گھوڑا پہنچ دو وقتا ٹکر وارتے گوشتی نہیں ماروں واسطی وزی سفر کنوں مادی رون اچھا ہر گئے کا سدا کا رستہ چڑھ دو گھوڑا آج کا رشتہ زالا وشتا مہت گھوڑا آج کا چڑھ دا کر چھنیا منا چڑھنے سائیں ڈھنگیا بادشاہ آخوارا چھک دا پورا شے دست دو کستے گھوڑا چھکا رکھے دی گھوڑا چھکا رکھے دی زالا سلوٹ جدا زالا وشتا استا ندما تا میں ابار ستیں تھا مانی استا در رونا تھا ہر گئے شے کھن گئے تھا وائیں یا کھن قصہ اشتا درا ماں اختنا تھا اندرا لیکن گال وریش ہیں مائیں گا سکریب کھنے بلے اوکے